जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। बजट मराहत पे बात करेंगे, लोड शेडिंग, एहतजाज जो जारी है, प्लस चीफ मिनिस्टर साहब का एहतजाजी कैंप भी है। सियासतदान क्या कह रहे हैं, क्या सोच रहे हैं और क्या होने जा रहा है, इस पर बात करेंगे। शेख रोहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। रऊफ हसन साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। फवाद चौधरी साहब हमें ज्वाइन करेंगे, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है आपका, पॉलिटिकल एडवाइजर भी हैं प्राइम मिनिस्टर के। हसन निसार साहब तजियाकार हैं, सहाफ़ी हैं, एनालिस्ट हैं, आपको डिस्कशन में सबको वेलकम कहते हैं। हसन निसार साहब, गुफ्तगू का आगाज मैं आपसे करती हूँ। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि अली बाबा 40 चौर जो हैं इनके दिए जब तक नहीं बुझेंगे तो अवाम के घरों में दिए रोशन नहीं होंगे। अली बाबा 40 चौर, इनमें कौन कौन लोग शामिल हैं? बेसिकली तो हर पॉलिटिशियन इसमें शामिल है जो मैटर करता है, जो जिन्होंने जिन जफा डाला हुआ है इस जमहूरियत को और इस मुल्क को यरगमाल बनाया हुआ है, उसमें सारे ही शामिल हैं। आप अंदाजा लगाएं, अभी 1.5 घंटा पहले एक बंदा मेरे पास डॉक्यूमेंट्स लेके आया है कि नून लीग का एक मिनिस्टर जो ये क्या कहते हैं अकलियतों की नशिस्त पे है, उन साहब का और उनकी साहबजादी का वो लेके आया था नादरा का फॉर्म, जिस पे उन्होंने रिलीजन के खाने में इस्लाम डिक्लेयर किया है। दैट इज द लेवल। यहाँ तो अब ये सूरत हाल है कि बहुत कम लोग, अभी मैं कहरा साहब थोड़ी देर पहले सुन रहा था, उन्होंने कहा ये क्या ड्रामा कर रहे हैं कि हम ये मराहत नहीं है, जो सारी मराहत से कई गुना ज्यादा तो यू ऑलरेडी एंजॉयिंग। तो एक बात, और दूसरी बात ये, इनमें हर पॉलिटिशियन हमारा कोई एक्सेप्शन हो तो उसकी मैं बात नहीं कर रहा, एक्सेप्शन डेफिनेटली होती हैं। ये सारे वालिस बाबा 40 चोर आप दीदा हो गए, अश्कबार हो गए और घुल मिल गए और आनी हाथ से निपटेंगे, ये 30-30, 40-40 जुमलों के बंदे हैं ये। वो उनको बैन लगा के कहो इनसे गुफ्तगू करें तो ये गूंगे हैं। सही। तो सबका यही हाल है। तो सर होने क्या जा रहा है? मैं आपका कल का कॉलम पढ़ी थी, आपने कहा अगर इस बार कुछ हो गया तो जद्दा और दुबई तो बहुत दूर की बात है, कुछ और ही सीन हो जाएगा। तो आपको लग क्या रहा है? एक तरफ मुल्क में लोड शेडिंग बेतहाशा, 20-20 घंटे बिजली नहीं आ रही, दूसरी जानिब जो बजट पेश किया गया बहुत बड़ा कहा जा रहा है, आवाम को इसमें रिलीफ दे दिया गया, तीसरी जानिब चीफ मिनिस्टर साहब मीनार पाकिस्तान पे बैठ गए आवाम से यकजहती के लिए। तो फिर होने क्या जा रहा है? ये इलेक्शंस की ये सिर्फ तैयारी है कि इससे बड़ी नौटंकी क्या हो सकती है? या तो वो आपका वे ऑफ लाइफ हो, आप रोज पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे जाएं, लोग कुर्बान जाएं, हम जाएं कुर्बान, और इसी तरह आप सरेआम हो, ट्रांसपेरेंट हो सारा मामला कि कोई ऐसी नहीं है और डिहाइड्रेशन का शिकार हो गए हैं 2-4 वजीर भी। एक खाम खान नौटंकियां वो करने की जरूरत क्या है जो तुम्हारा वे ऑफ लाइफ नहीं है, जो तुम्हारा रूटीन नहीं है। दूसरी बात ये, मैंने वो अगर के साथ मशरूत बात की थी, देखें आसमा, अगर ये मामला इसी तरह कंटिन्यू करता है तो ये लॉजिकल है, फिर जरूर कोई 5 जुलाई कोई 12 अक्टूबर आएगी। और इस दफा होता ये है कि हर नया आने वाला पिछली दफा से ज्यादा क्रूअल, अदरवाइज वो उसकी एक्सेप्टेंस ही नहीं बनती। ठीक। तो इस दफा फिर जद्दा जुदा नहीं, कोई दुबई नहीं, काम कोई और ही तरह का होगा। और बेहतर ये है कि ये समझ जाएं और आपस में लड़ाई मार कुटाई मार धाड़ जिस लेवल पे जा रही है, सियासी इख्तलाफ को खूबसूरती के साथ, पता नहीं इतने ठुड्डे खाने के बाद भी इनको समझ क्यों नहीं आई। आज प्राइम मिनिस्टर का बयान है कि पाकिस्तान के मैं शर्म, इस मुल्क के वसाइल की जब तक तुम मुनसिफाना तकसीम नहीं करते उस वक्त तक तुम्हारे बलोचिस्तान के वसाइल खतरे में ही रहेंगे। बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। बिल्कुल तो सर, इन लोगों को बेहतर है कि नाखून होश के नाखून नहीं। बिल्कुल हम इसी पे गुफ्तगू, सही कह रहे हैं, बिल्कुल हम इसी पे गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाते हैं और आप हमारे साथ रहिएगा फोन लाइन पे। आपने सारी उनकी गुफ्तगू सुनी और उनका जद्दा दुबई दूर नहीं है, कुछ बहुत ही खतरनाक सीन हो जाएगा, आपस में इसी तरह ठुड्डों मुक्कों से घोंसों से लड़ते रहे। एहतजाज हुआ आपका असेंबली में, उसके बाद अगर होगा तो होगा क्या? आपको क्या लग रहा है? बाकी हालात खतरनाक नहज पे पहुंच चुके हैं इस वक्त। बिस्मिल्लाह। आसमा, पहले तो मैं हसन साहब बड़े माशाल्लाह जीरे का आदमी है, बड़ा तजर्बा इनका। मुझे सिर्फ थोड़ा सा कभी कभी गिला ज़रूर रहता है। गिला इसलिए रहता है कि वैसे अभी तो उन्होंने इसमें इख्तरा इस्तेमाल की, एक्सेप्शन केसेस की इख्तरा भी इस्तेमाल कर रही, लेकिन असल जो अब मजाज बन गया ना वो ये है कि हम सब मिल के, कोशिश हमारी ये है कि सियासतदान का चेहरा इतना गंदा दिखाएं कि अवाम इनसे नफरत करें। बेशक आप करें ज़रूर,
لیکن اس میں اگر اصلاح کا پہلو زیادہ اگر ہو تو اس میں زیادہ بہتر ہے. اب جب آپ بات کرتے ہیں پارلیمنٹ میں احتجاج ہوتے ہیں پارلیمنٹ میں سب سے زیادہ. دیکھیں میں وہی بتا رہا ہوں, میں بتانے جا رہا ہوں کہ جاپنیز قوم جو ہے وہ میرے خیال میں بڑی کلچرڈ قوم ہے. اگر آپ ان کی اسمبلی کا حال دیکھ لیں تو میرے خیال اس سے بدتر ہوگا. تو یہ اس میں ریئیکشن تو آتا ہے, آپ کب تک آپ برداشت کریں گے؟ مطلب اب اگر کوئی پیپلز پارٹی کا دوست بیٹھا ہوگا تو وہ تو اپنی لازمی بات ہے وہ سیو کرنے کی کوشش کرے گا اپنی پوزیشن کو. لیکن کبھی کبھی آپ جب کوئی اصولی بات پہ موقف پہ آپ اٹھتے ہیں تو اس میں حالات خراب ہونے کا اندیشہ ضرور ہوتا ہے. ایکشن کا ریئیکشن بھی ہوتا ہے, پھر دونوں طرف سے سب کچھ ہی ہوتا ہے. لیکن میرے خیال میں گورنمنٹ کو زیادہ ضروری ہے کہ وہ پیشنس سے کام لے یا برداشت سے کام لے. ایک سوال آپ کا بڑا ضروری تھا, اور حسن صاحب نے جو بات کی میں ان کے ساتھ 100% اتفاق کرتا ہوں. یہ میں ان سے بالکل 100% اتفاق کرتا ہوں. اور پاکستان مسلم لیگ نون اس وقت بہت ہی یہ کہہ لیجیے کہ بڑی مشکل حالات میں گرفتار ہے کہ اگر ہم بہت ہائٹ پہ لے جاتے ہیں اس معاملے کو تو کچھ لوگ اسی انتظار میں ہیں کہ یہ ہو, اور اس کے بعد وہ جو آپ سنتے رہتے ہو ٹیکنوکریٹس اور یہ طرح کا فارمولا ہم سنتے ہیں. لیکن ابھی موجودہ بچنا بہت ضروری ہے. بچنے کے لیے پھر ایسے وہ جس کیمپ میں گئے وہ نوٹنکی تھا. آپ ذرا مجھے بتا دیں جس کیمپ میں آپ گئے. اس میں اگر حسن یہ کہتے ہیں نا کہ چلیے کچھ تو کیا تو ہو سکتا ہے, کوئی بعید نہیں ہے کہ یہ کیری آن کر لیں. یہ احتجاجن کو کرنا تو میرا کبھی کبھی آپ کسی کی تعریف کر دیں تو کوئی اس میں مذائقہ نہیں ہوتا. رؤوف حسن صاحب, یہ بجٹ آپ نے دیکھا, مراعات اس میں بڑھا دی گئیں سیاستدانوں کے لیے, صدر صاحب کے لیے, وزیر اعظم صاحب کے لیے, ان کے گھروں کی تزئین و آرائش کے لیے. ایک جانب کہا جا رہا ہے کہ چھوٹے گھر میں شفٹ ہوں گے, دوسری جانب باغیچوں کے لیے بجٹ آپ وہ دیکھیں آپ 10 گنا اس میں زیادہ اضافہ کر دیا گیا. بالکل مالیوں کے لیے, باغیچوں کے لیے. تو یہ پھر ہو کیا رہا ہے, پھر ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا باقی عوام کو ریلیف دیا گیا اس بجٹ میں؟ دیکھیے عوام کو ریلیف دینے کی تو میرا خیال کوشش ہی نہیں کی گئی, نہ ہی وہ آبجیکٹیو ہے. میں چاہوں گا ذرا کہ اس 2 منٹ میں ذرا اس کے جو میجر جو اس کے جو ڈینومینیٹرز ہیں نا ان کے اوپر ذرا غور کر لیں. اور اس میں جو گورنر اسٹیٹ بینک کی وہ جو اسپیچ تھی جو کہ انہوں نے ایک دن پہلے دی تھی وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں انہوں نے بہت سے ہیروئنگ قسم کی فگرز جو ہے نا وہ پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں. پچھلے سال بوروئنگ جو ہوئی تھی جی وہ ہوئی تھی 442 بلین لوکل بوروئنگ, اور اس سال جو بوروئنگ فورکاسٹ کی جا رہی ہے وہ 971 بلین. اس بوروئنگ لوکل بوروئنگ کو پے بیک کرنے کے لیے 37% آف دی ٹوٹل ریونیو آف پاکستان اس وقت انویسٹ ہو رہا ہے. دیٹ مینس کہ صرف اس بوروئنگ کی جو کاسٹس ہیں, جو انٹرسٹ ہیں, ان کو پے بیک کرنے کے لیے 37% آف یور ٹوٹل ریونیو از گوئنگ انٹو دیٹ. اچھا, دیٹ از ناٹ آل. اس کے علاوہ جو 4% آپ کی جو ٹوٹل ریونیو ہے وہ آپ کی جو ایکسٹرنل بوروئنگ ہے اس کو پے بیک کرنے میں اس فسکل ایئر تک لگا ہے. اچھا, اب اگلی جو 2012 اور 2013 کا جو فسکل ایئر ہے اس میں جو آئی ایم ایف کا پروگرام تھا 11 بلین کا انیشلی, جو کہ انہوں نے پاکستان چونکہ کچھ کنڈیشنالٹیز پوری نہیں کر سکا تھا, انہوں نے 8 بلین کے اوپر سیل کر دیا تھا. اس کی جو پے بیک ہے وہ 2012-2013 سے شروع ہو گئی ہے. دیٹ مینس کہ جی 37% لوکل بوروئنگ اور 4% ایکسٹرنل بوروئنگ. اور اسٹیٹ بینک کے گورنر کے مطابق اپنی اسپیچ کے مطابق ایک بہت بڑا پریشر آئے گا, ایک اندازے کے مطابق تقریباً 60%. وہ تو پریشر بھی آئے گا, لیکن ہم وہ اسٹیٹ بینک کے گورنر کی اگر آپ بات کریں, لیکن ہم بجٹ کو دیکھیں اور ہم اگر اس کو ذرا عوامی بنا دیں کہ عام لوگ بھی اس کو سمجھ سکیں. میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گی جو اخراجات میں اضافہ کر دیا گیا, مراعات میں اضافہ کر دیا, فواد چودھری صاحب بجٹ بنا دیا گیا, عوام دوست بجٹ ہے, عوام کو بڑا ریلیف دے دیا گیا. دوسری جانب آپ کی اپوزیشن آپ کے ساتھ احتجاج کر رہی ہے, ہنگامہ آرائی کر رہی ہے, لاہور میں وہ کیمپ آفس انہوں نے وہاں پہ بنا لیا, ملک میں لوڈ شیڈنگ اسی طریقے سے برقرار ہے. تو آپ کی حکومت کرنے کیا جا رہی ہے؟ کیا مزید عوام کو مزید اندھیروں میں آپ لوگ دھکیلنے جا رہے ہیں اس وقت؟ دیکھیں آسما, سب سے پہلے تو جو حسن نثار صاحب نے گفتگو کی ہے میں بڑا اس پہ اپنی ریزرویشنز ہوئے ہیں میری کہ بھائی اگر اس ملک میں کوئی طبقہ ہے جس کے اوپر آپ سب سے زیادہ اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ سیاستدان ہے, کسی بھی پارٹی کے ہوں. اگر اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے کسی طبقے کی تو وہ جرنلسٹ کی نہیں ہے, ججوں کی نہیں ہے اور جرنیلوں کی نہیں ہے.